बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा नया जो लेसन शुरू हुआ उसका नाम है वर्ड, यानी फ़ैल। अब फ़ैल में कौन सा फ़ैल? फ़ैल दो तरह के रहते हैं उमूमन अरबिक के अंदर, फ़ैल माजी और फ़ैल मुज़ारे। तो हम जो पढ़ रहे हैं वो फ़ैल माजी। फ़ैल माजी मीन्स पास्ट टेंस, ठीक है, पास्ट टेंस। अब पास्ट टेंस में एक तो थर्ड पर्सन रहता है, एक सेकंड पर्सन रहता है, एक फर्स्ट पर्सन रहता है। उसी तरतीब से, जिस तरतीब से हमने डिटेच्ड प्रोनाउन और अटैच्ड प्रोनाउन याद किए थे, उसी तरीके से याद करें। इस पर आप लोगों ने प्रैक्टिस की, 6 सीखों का याद हो गया। इसको समझने से पहले एक चीज़ समझिए, इसी के ज़िम्न में एक न्यू चीज़ है आप लोगों के लिए। फ़ैल से, जैसे नाउन से जो भी सेंटेंस शुरू होगा तो उसको मैंने आप लोगों को बताया, वो बता चुका। नाउन से शुरू होगा तो या तो वो मुब्तदा खबर का सेंटेंस होगा, या फिर वो मुज़ाफ़ अलैह का सेंटेंस होगा, या फिर वो मौसूफ सिफत का सेंटेंस होगा, ठीक है। नाउन से जो भी सेंटेंस शुरू होगा या तो वो मुब्तदा खबर होगा, या मुज़ाफ़ अलैह होगा, या फिर मौसूफ सिफत होगा। मुब्तदा खबर का इंग्लिश में तर्जुमा उमूमन नॉमिनल कंपाउंड भी कर सकते हैं, लेकिन सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट बोलते हैं, ये भी एक नाम है उसका। और जो मुज़ाफ़ अलैह है उसका तर्जुमा इंग्लिश में पोजेस्ड और पोजेसर से करते हैं, और मौसूफ सिफत को इंग्लिश में एडजेक्टिव कंपाउंड बोलते हैं। किसी की अच्छाई या बुराई उसके ज़रिए से की जाती है। तो ये नाउन से जुमले जो भी शुरू होते हैं, इनका ये तीन कंपाउंड है। या तो उनका कंपाउंड मुब्तदा खबर से होगा, या फिर मुज़ाफ़ अलैह से, या फिर मौसूफ सिफत से। जैसे मुब्तदा खबर की पहचान क्या है? मुब्तदा खबर की जिसकी निस्बत, नहीं, पहचान। मुब्तदा खबर की पहचान क्या? यानी कोई भी वर्ड नाउन से शुरू हुआ तो आप कैसे पहचानोगे कि ये मुब्तदा खबर का सेंटेंस है? अरबिक में तर्जुमा तो है ना, लिखा हुआ सर, 5 तरीके। 5 तरीके हैं उसको पहचानने के। मुब्तदा खबर को पहचानने के टोटल कितने तरीके हैं? 5। अल से शुरू होगा, अल से शुरू हो और दूसरे पर अल ना हो, ये एक तरीका। दूसरा, प्रॉपर नाउन से शुरू हो और दूसरे पर अल ना हो, दूसरा तरीका। तीसरा, अस्मा इशारा से शुरू हो, मुब्तदा खबर। हरूफ इस्तिफहाम से शुरू हो, मुब्तदा खबर। और डिटेच्ड प्रोनाउन से शुरू हो, तब भी समझ में आ रही? इसमें आपने क्या ये यानी आपको तो हिंदी तर्जुमा है कब आएगा? जब उसका तर्जुमा करोगे, पहचानोगे, तब करोगे ना। पहचानना कैसा? आप है कब करोगे? आप उससे पहले फिर से लिखिए। कंपाउंड 3 तरह के रहते हैं, लिखिए। कंपाउंड को हम इंग्लिश में बोलते हैं ये अरबिक में बोलते हैं मुरक्कब। अरबिक में क्या बोलते हैं हम उसको? मुरक्कब। मुफीद और गैर मुफीद। लेकिन उसकी 3 कैटेगरी है अलग अलग। तो आप लिखो मुरक्कब 3 तरीके के रहते हैं। आप लिखिए मुरक्कब, वापस से लिखो, और इसको भूलना नहीं है। मुरक्कब 3 तरह के रहते हैं, 3 तरह के होते हैं। लिखिए, इतना लिख लिया? मुरक्कब 3 तरह के रहते हैं। हेडिंग लिख लिया आप लोगों ने? नंबर 1, मुब्तदा खबर। मुब्तदा व खबर, मुब्तदा व खबर, ठीक है। मुब्तदा और खबर की बहुत सारी एग्जाम्पल
5 طریقے سے آپ اس کو پہچان سکتے ہیں. مطلب کیا ہے؟ 5 طریقے سے آپ اگزامپل دے سکتے ہیں. جو بھی ال سے شروع ہو اور دوسرے ورڈ پر ال نہ ہو، جیسے الکتاب جدید الکتاب جدیدن، الکتاب جدیدن، ال سے شروع ہے دوسرے پر نہیں ہے. بہت ساری مثالیں. مسجد کے اوپر بولو مسجد بڑی ہے، بولیے دا مسجد از بگ. مسجد المسجد کبیر. ہاں المسجد کبیر. کبیر. بولیے اسکول بڑی ہے. المدرسۃ کبیر المدرسۃ کبیرۃ کبیرۃن، کیونکہ مدرسہ فیمیل میں ہے. المدرسۃ بولتا ہے، المدرسۃ کبیرۃن. ال سے ہو گیا. آپ پراپر ناؤن سے ایگزامپل دو. ایان بیٹھا ہے، بولیے. ایان جالس. ہاں آپ بولیے کہ سلیم ہوشیار ہے یا سلیم ڈاکٹر ہے. سلیم طبیب. سلیم طبیب. سلیم طبیب. تو یہ پراپر ناؤن سے اس طریقے سے ال لگانے کی ضرورت نہیں ہے. مبتدا خبری، لیکن 5 اس کے طریقے ہیں پہچاننے کے. یہ کرسی ہے، بولیے. ھذا کرسی یہ لڑکی ہے، بولیے. ھذا بنت حاضی بنتن. وہ آدمی ہے، بولیے. ذالک رجل ذالک رجل. وہ عورت ہے، بولیے. دل کا امرأۃ. ٹھیک ہے. یہ سب مسلمان ہیں، بولیے. وہ سب کافر ہے، بولیے. کافرون. یہ اسماء اشارہ سے جو بھی آئے گا اس کو کیا بولیں گے؟ مبتدا خبر بولیں گے. اچھا، پھر ڈیٹیش پروناؤن سے اگر کوئی بھی سینٹینس شروع ہوگا تو وہ بھی مبتدا خبر. جیسے ہی از اے مسلم، بولیے. ہوا مسلم ہوا مسلم. وہ سب مسلمان ہیں. دے آر مسلمس، کیا بولیں گے؟ ہم مسلمون ہم مسلمون. شی از مسلم، کیا بولیں گے؟ ہی مسلمۃ ہی مسلمۃ. یو آر مسلم، کیا بولیں گے؟ انت مسلم آئی ایم مسلم. انا مسلم. مسلم. یہ ہو گیا ڈیٹیش پروناؤن سے. اگر حروف استفہام سے کوئی سینٹینس شروع ہے تب بھی وہ مبتدا خبر ہے. جیسے یہ کیا ہے؟ عربک بنائیے. ما ھذا ما ھذا. اب بولیے، جواب دیجیے. ھذا قلم. وہ کیا ہے؟ ما ذالک. عربک. ما ذالک. عربک بنائیے. ما ذالک. ما ذالک. وہ کیا ہے؟ ذالک کرسی ہے. یہ تو کوشچنیبل ورڈ سے شروع ہوا، یہ بھی مبتدا خبر ہے. اس طریقے سے مبتدا خبر آپ پڑھ چکے. ڈیٹیش پروناؤن سے ہوگا وہ بھی مبتدا خبر ہے. حروف استفہام سے ہوگا وہ بھی مبتدا خبر ہے. مطلب کیا ہے؟ اس سے 2 ورڈ ملا کر کے بات سمجھ میں آنی چاہیے تو وہ مبتدا خبر. اوکے. اب دوسرا ہے مضاف مضاف الیہ. دوسرا کیا ہے؟ مضاف مضاف الیہ. اس میں کچھ بھی دقت نہیں ہے، بہت ایزی ہے. دوسرا کیا ہے کمپا؟ دوسرا مرکب کیا ہے؟ مضاف مضاف الیہ. مضاف مضاف الیہ. مضاف مضاف الیہ. اس کا ایگزامپل بہت سارے میں نے دیا تھا. اب آپ مجھے بتاؤ اس کو پہچانیں گے کیسے کہ یہ والا سینٹینس مضاف مضاف الیہ ہے؟ کاکے کی تب کرو گے نا آپ، جب اس کو پہچانو گے کیسے؟ یہ مضاف میں کیا ہوگا؟ یہ پیش ہوگا. ہاں، اور ادھر کیا ہوگا؟ زیرو. ٹھیک ہے. ادھر کیا ہوگا؟ زیر. ایک زیر یا 2 زیر. ادھر ال ہے تو ایک زیر، ال نہیں ہے تو 2 زیر. پیش میں بھی ایک پیش ٹھیک ہے. نہیں، ایک ہی پیش. ایک ہی پیش. مضاف کو ایک ہی پیش آئے گا. ٹھیک ہے. اور 2 ہی الفاظ ہوں گے. 2 ہی ورڈ. ایک اس کے 2 طریقے. اب لکھو مضاف مضاف الیہ کے استعمال کے 2 طریقے.
مضاف الیہ کے استعمال کے مضاف الیہ استعمال کے دو طریقے. پہلا طریقہ مضاف الیہ استعمال کے دو طریقے. پہچان تو آپ لوگ ہیں، پہلے پر پیش اور دوسرے پر زیر، پہچان لوگ ہیں، ٹھیک ہے. اب آپ لکھیے، یہ تو پہچاننے والا معاملہ ہوا، لیکن دو طریقے ہیں. ان دو طریقوں میں کیسے مضاف الیہ استعمال ہوگا؟ پہلا طریقہ آپ لکھیے، پہلا ناؤن کو ناؤن سے جوڑا جائے، اٹیچ ناؤن کو ناؤن سے جوڑا جائے. اور گاڑی اردو میں اگر سمجھنا ہو تو ایک اسم کی دوسرے اسم کی طرف نسبت کی جائے. یہ آسان الفاظ میں نے سمجھا ہے. ایک اسم کی دوسرے اسم کے ساتھ نسبت کی جائے. جیسے کتاب، ادھر دیکھیے، کتاب زیدن، کتاب زیدن، زید کی کتاب، ٹھیک ہے، زید کی کتاب. قلم، ادھر دیکھیے، یہاں پہ دھیان دو، قلم الاستاذی، استاذ کا قلم، قلم الاستاذی، استاذ کا قلم. استاد کامن ناؤن ہے، اس لیے اس پر آل آ گیا. یہاں زید پراپر ناؤن ہے، اس لیے آل نہیں آیا. قلم الاستاذی آپ پہچان سکتے ہیں. یہ پہلا طریقہ چل رہا ہے، ٹھیک ہے. ایسی بہت ساری مثالیں آپ لوگوں نے پڑھ چکے ہو، آسانی سے آپ اس کو سمجھ لو گے، کوئی مشکل نہیں ہے. دوسرا طریقہ لکھیے، کسی بھی اسم کی نسبت اٹیچ پروناؤن کے ساتھ کی جائے. کسی بھی اسم کی نسبت اٹیچ پروناؤن کے ساتھ کی جائے. کوئی بھی نام کو، کوئی بھی چیز کو یا کوئی بھی ورڈ کو کسی بھی اسم کی نسبت اٹیچ پروناؤن سے کی جائے. یہ دوسرا طریقہ ہے. ادھر دیکھیے، کتاب ہو، کتاب ہو، کیا ترجمہ کرو گے؟ اس کی کتاب، اس کی آیت نہیں آیا. یہ ہندی سے آپ پہچان لو گے کہ یہ مضاف الیہ، لیکن یہاں دو ناؤن نہیں ہے، الگ ہے. وہ ایسا جیسے کتاب زید، ایسا دو. اب مضاف الیہ ہو رہا یہ ہو کیا ہو رہا؟ کتاب مضاف، اور ہو کیا ہو گیا؟ مضاف الیہ. مضاف الیہ کو تو کیا آنا چاہیے؟ زید، لیکن یہاں زید نہیں آئے گا. آپ نے صرف اس سے پہچاننا. تو آپ سمجھ جانا کہ یہ مضاف الیہ کا دوسرا طریقہ. دو ہی طریقے ہیں بس. کتاب ہو، اس کی کتاب، ان سب کی کتاب. کتابہم، بولو، کتابہم، ان سب کی کتاب. کتابہم، آپ کی کتاب. کتابک، کتابک، تم سب کی کتاب. کتابکم، میری کتاب. کتابی، کتابی، ہماری کتاب. کتابنا. کتابنا. تو یہ اٹیچ پروناؤن میرے کو ایک بار پھر سے بولیے. ہما ہم، واپس سے، ہما ہم، واپس سے. ہما ہم، وہ ڈیٹیش پروناؤن ہے. ہوا، ہما، ہم، اس کا مطلب ہوتا ہے ہی، اور وہ دو، اور وہ سب. اور یہ ہو، ہما، ہم، یہ لاسٹ میں اٹیچ ہوتے. اس کا مطلب ہوتا ہے اس کا، ان دونوں کا، ان سب کا. اسے، ان دو کو، ان سب کو. اس کو، ان دونوں کو، ان سب کو. اس طریقے سے ترجمہ ہوگا. بات سمجھ میں آ رہی؟ اب واپس سے بولیے. ہما ہم، واپس سے. ہما ہم، ہما ہم، ہما ہم. اس کو بولو مت، یہ بہت ہی بار بار ستائے گا اگر آپ نے ابھی یاد نہیں کیا.
आप हुआ हुमा हम समझ जाओगे डिटेच प्रोनाउन, उसमें कुछ दिक्कत नहीं है, आराम से तर्जुमा कर लोगे। अंता अंतुमा अंतुम, तुम दोनों तुम सब, आना मैं नहनु हम सब। लेकिन ये अटैच प्रोनाउन लास्ट में आते हैं, इसका तर्जुमा प्रॉपर आना चाहिए। जैसे इंग्लिश में ऐसा रहता है, देखिए इंग्लिश में रहता है ही मतलब वो। अब इसका अटैच क्या आता है इंग्लिश में? हिज, उसका। और इधर आता है शी, और यहां आएगा हर। समझ रहे ना? तो ये चीज को समझना जरूरी है। इधर आएगा यू टू, और इधर क्या आएगा? योर, YOUR, योर। बात समझ रहे? तो ये चीज को समझना अगर जरूरी है। इसको मवन्नस में लिखना तो किताबु हा आता है। हाँ किताबु, हाँ इसीलिए बोलिए वापस, किताबुहु, किताबुहुमा, किताबुहुम। बोलिए किताबुहु, किताबुहुमा, किताबुहुम। उसकी किताब, उन दोनों की किताब, उन सबकी किताब। किताबुहा, किताबुहुमा, किताबुहुन्ना। बोलिए किताबुहा, किताबुहुमा, किताबुहुन्ना। वापस से बोलिए किताबुहा, किताबुहुमा, किताबुहुन्ना। किताबुहा, किताबुहुमा, किताबुहुन्ना। उसकी किताब, उन दो औरतों की किताब, उन सब औरतों की किताब। अब सामने सेकंड पर्सन हाजिर जो मौजूद है, ये तो थर्ड पर्सन थे दोनों, मेल और फीमेल। अब किताबुका, किताबुकुमा, किताबुकुम। वापस से बोलिए किताबुका, किताबुकुमा, किताबुकुम। का कुमा कुम। बोलिए का कुमा कुम, कुमा कुम, कुमा कुम। और की कुमा कुन्ना। बोलिए की कुमा कुन्ना, की कुमा कुन्ना, की कुमा कुन्ना, की कुमा कुन्ना। वापस से बोलिए का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना। किताबुका, किताब, बोलिए किताबुका, किताबुकुमा, किताबुकुम। किताबुकी, किताबुकुमा, किताबुकुन्ना। अब या और ना, किताबी, किताबुना, किताबी, किताबुना, किताबी, किताबुना, किताबी, किताबुना। मतलब मेरी किताब, हमारी सबकी किताब। ठीक है। अब ये देखिए, एक नाउन की निस्बत हो रही है अटैच प्रोनाउन की तरफ, जो आप पढ़ चुके हो। वहां मैंने आपको समझाया नहीं था कि ये मुजाफिले का सेंटेंस है, क्योंकि इसके साथ इसको समझाना था, सिर्फ वहां पर प्रैक्टिस हुई थी। अब इसको ज़हन में रखिए, किताबुहु किसके अंडर में आएगा? मुजाफिले के, यानी अटैच प्रोनाउन किधर आएगा? मुजा। समझ में आ गया? मुजाफिले भूलेंगे नहीं। शुक्रिया भाई, जी, समझ में आ गया? जी। इसकी प्रैक्टिस ऑलरेडी बहुत ज्यादा करना पड़ेगा अभी, और भी प्रैक्टिस रोज करनी चाहिए। जी। अब तीसरा कंपाउंड, तीसरा मुरक्कब, तीसरा कंपाउंड, तीसरा मुरक्कब है मौसूफ सिफत। मौसूफ सिफत है, मौसूफ सिफत। सिफत। मौसूफ किसे कहते हैं? जिसकी अच्छाई या बुराई बयान की जाए उसको मौसूफ कहते हैं। मौसूफ किसे कहते हैं? जिसकी अच्छाई या बुराई बयान की जाए। मौसूफ, जैसे हम उर्दू में भी बोलते हैं, जी। मौसूफ ने जैसा कि फरमाया। जी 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 मौसूफ वस्फ से है, सिफत से। जी वस्फ, किसी का वस्फ, औसाफ बयान करना, जी उसी से है मौसूफ। किसी का वस्फ बयान किया जाए, यानी सिफत बयान की जाए, अच्छी या बुरी। और सिफत जो खुद वर्ड है, जी। जिस वर्ड के जरिए से मौसूफ की अच्छाई या बुराई बयान की जाए, इसको सिफत बोलते हैं। एकदम इजी है। अब इसका तरीका क्या है पहचानने का? आप पहचानोगे कैसे? दो वर्ड रहेंगे, दो वर्ड रहेंगे और दोनों में बराबरी होगी हर एतबार से। फॉर एग्जाम्पल, किताबुन, किताबुन, इधर क्या आया है? तनवीन, दो पेश। तो इसका मतलब जो इधर आएगा उसको भी दो। अच्छा। किताबुन जदीदुन,
किताबुन जदीदुन, जदीदुन, न्यू किताब, क्या तर्जुमा करेंगे? नई किताब। न्यू किताब, नई किताब, तर्जुमा इधर से करेंगे क्योंकि अच्छा या बुराई बयान कर रहे हैं ना। किताब नहीं, ऐसा नहीं करेंगे तर्जुमा। किताबुन जदीदुन, न्यू बुक, नई किताब। हाँ, तो उसके किसी की अच्छाई या बुराई बयान करना हो तो उसके लिए आपने मौसूफ सिफत का सेंटेंस यूज करना पड़ेगा और उसकी ये तरकीब होगी, इधर दो पेश तो इधर दो पेश। अब सुनिए, अगर इधर अल आया, जी, उधर भी अल आएगा। अल की वजह से इधर क्या आएगा बताओ? एक पेश। पेश। तो यहाँ भी लगा दो अल, तो इधर भी हो जाएगा एक पेश। तो इधर भी हो जाएगा एक पेश। लेकिन फिर मीनिंग होएगा इसका वही न्यू बुक, द न्यू बुक, इतना फर्क होगा। द न्यू बुक गैर मुफीद है मगर हाँ, है गैर मुफीद, हाँ। है गैर वो असलियत में द न्यू द बुक होएगा ना, अल आया हाँ, दोनों से। वो असलियत में उसका ये है द न्यू द बुक, हाँ, लेकिन ऐसा बोला द न्यू बुक, एक बार द लगा दिया दोनों के साथ होता हाँ। द न्यू बुक। आ रहा समझे? अब समझो यहाँ पे अल किताबी दिया हाँ, तो अल जदीदी देंगे, अच्छा, समझ रहे? सिर्फ एक पेश या दो जबर का नहीं बता रहा हूँ, हर चीज में, हर एतबार से। हर एतबार से बराबर। अगर यहाँ पे एक जबर है तो यहाँ भी एक जबर है। अगर खास बात देखिए, अगर यहाँ पे बोलता है, दूसरा सेंटेंस में मौसूफ की तारीफ क्या क्या लिखेंगे हम? दोनों बराबर क्यों? अच्छाई या बुराई बयान की जाए। जिस मौसूफ बोलते हैं जिसकी अच्छाई या बुराई बयान की जाए उसको मौसूफ बोलते हैं। सिफत बोलते हैं जिस वर्ड के जरिए से मौसूफ की अच्छाई या बुराई बयान हो। आप पहचानेंगे कैसे? क्या पहचान है, क्या अलामत है? तो आप बोलोगे पहले वर्ड पर अल तो दूसरे पर अल, पहले हरफ के लास्ट में एक पेश तो दूसरे पर एक पेश, पहले हरफ के लास्ट में दो जबर तो इधर भी दो जबर, इधर दो जेर तो इधर इधर दो पेश तो इधर दो पेश। इधर लास्ट में बोलता दोनों की सिफत बराबर हो, नहीं, दोनों दिखने में बराबर, बराबर। दोनों दिखने में बराबर। अब देखिए अस्साअतु, इधर देखिए अस्साअतु, ये अल आया इसलिए एक पेश आया, लास्ट में बोलता है। अब आप सिफत भी ऐसी लाओगे जिसके लास्ट में क्या होगा? बोलता। अस्साअतुल जमीलतु, साअतु क्या होता है? घड़ी, घड़ी। अस्साअतुल जमीलतु, अस्साअतुल जमीलतु, बड़ी खूबसूरत है। नहीं नहीं नहीं, खूबसूरत घड़ी, इसीलिए बोल रहा हूँ मैं, खूबसूरत घड़ी, ये गैर मुफीद है। खूबसूरत घड़ी, घड़ी खूबसूरत है। अब सुनो, घड़ी खूबसूरत है ये मुब्तदा खबर हो गया। द वॉच इज ब्यूटीफुल, द के लिए क्या लगाएंगे आप? अल किताब, अस्साअतु हो गया, अस्साअतु द वॉच, फिर इज ब्यूटीफुल, जब इस बीच में आ गया है आ गया तो जमीलतुन, जमीलतुन उस पर अल नहीं आएगा क्योंकि है किसका तर्जुमा करोगे? वो तनवीन का मीनिंग है। एक पर जब अल आता है तो दूसरे पर जो तनवीन रहता है उसी का मीनिंग है। जब आप एक जैसा कर दोगे तो ये मौसूफ सिफत हुआ, इसका तर्जुमा इधर से करेंगे ही नहीं, यहाँ पीछे से करेंगे। खूबसूरत घड़ी। अब आप बोलिए नई मस्जिद, बोलिए अल मस्जिदु अल जदीदु और अल जदीद, अल जदीद, अल मस्जिदुल जदीद, अल मस्जिदुल जदीदु, दोनों पर अल ऐसे मिला। अल मस्जिदुल जदीदु, पुराना घर क्या बोलेंगे? अल बैतुल कदीम, अल बैतुल कदीम, अल बैतुल कदीमु, कदीम, अल बैतु अल कदीमु, मतलब ऐसा तो मिला दो, अल बैतुल कदीम। अल बैतुल न्यू कुर्सी क्या बनाएंगे? अल कुर्सीयुल जदीद, पहले मौसूफ का नाम लो जिसकी आप अच्छा या बुरा बयान कर रहे हो। अल कुर्सी निकाल रहे हो ना, तो पहले कुर्सी लो। अल जदीद, अल कुर्सीयु नहीं बोलना आ रहा तो आप ऐसा बोल दो, अल कुर्सीयु अल जदीद, मतलब अल कुर्सीयुल जदीद। आ रहा समझ में?
टूटा हुआ पेन क्या बोलेंगे? अल मकसूर अलमुल मकसूर अल कलमुल मकसूर। अलमुल मकसूर। ओके, इसी तरीके से आप बोलेंगे नई क्लास क्या बोलेंगे? नई क्लास पहले आएगा। अल जदीदुल नहीं क्लास का पहला अल फसलुल जदीद अल फसलुल जदीद। जदीद अल फसलुल जदीद। पुराने उस्ताद अल कदीम। अल उस्ताजुल कदीम जदीद। कदीम। कदीम। नया लड़का क्या बोलेंगे? अल वलदुल जदीद। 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 और पुराना स्टूडेंट अत्तालिबुल तालिबुल कदीम। तालिबुल कदीम। और आप बोलेंगे होशियार डॉक्टर क्या बोलेंगे? अत्तबीबु होशियार। अत्तबीबु अल होशियार। अत्तबीबु ज़कीयु। अच्छा ज़कीयु। अत्तबीबु अज़्ज़कीयु मतलब अत्तबीबु ज़कीयु। लाल से ज़कीयु। समझ रहे? तो मौसूफ सिफत में बराबरी है। कुछ दिक्कत है इसमें? अब यहाँ पे इधर पेश आया, इधर भी पेश आएगा। अब यहाँ किसी वजह से जेर अगर आ गया, जेर देने के पीछे भी लॉजिक होना चाहिए, कोई पहले होना चाहिए जो जेर दे, तो इधर भी जेर इधर भी जेर आ जाएगा। अगर इधर कोई जबर देने वाला हरफ आया तो जबर आ जाएगा, यहाँ भी जबर आ जाएगा। लेकिन इस मुजाफ इलैहि में, ये वाले में मुजाफ को पेश और इधर जेर, एक जेर या दो जेर, ये चेंज नहीं होगा। उस मुजाफ इलैहि को जेर आना ही आना है कंपलसरी, इसको जेर कंपलसरी। तभी नाम ही मुजाफ का कभी कभी पेश की जगह एक जबर, एक जेर, एक पेश चेंज हो सकता है, ठीक है। लेकिन मौसूफ सिफत में नहीं चेंज होगा, इसमें चेंज नहीं होगा, जैसा इधर है वैसा उधर ही होगा। आसान है ये। ठीक है। इसको पहचानना आसान है। अब ऐसा जब भी होगा आप तर्जुमा इधर से करो, अपने आप बात बन जाएगी, ठीक है। तो ये 3 कंपाउंड आपने याद रखना जरूरी है। ठीक है। अब मैं एक चीज बता रहा था, ये तो हुआ नाउन से बात शुरू होगी तो इस तरह कंपाउंड आएंगी, कोई मुब्तदा खबर बनेगा, कोई मुजाफिले बनेगा, कोई मौसूफ सिफत बनेगा। किससे बात शुरू होगी तो इसम से, स्टार्टिंग किससे होगी तो नाउन से। नाउन से। हम नाउन पढ़ रहे थे अब तक हम क्या पढ़ रहे थे? नाउन। नाउन से यानी किसी भी नाम से या नाउन से, नाउन समझ लो, नाउन से अगर बात शुरू होती है तो उसके लिए ये 3 कंपाउंड मैंने समझाए, इसमें से होके गुजरेगा, या तो मुब्तदा खबर या मौसूफ सिफत या मुजाफ। अब अगर बात शुरू हो रही फेल से, वर्ब से, तो आपको 3 बातें समझना जरूरी है। लिखिए, बात शुरू हो रही किससे? फेल से। हेडिंग लगा दिया फेल, बड़ी सी फेल ही पढ़ रहे हो आप, जाहिर है आपने लगाया ही होगा, है ना। फेल फेल मीन्स क्या? फेल से बात शुरू हो रही, फेल मीन्स क्या? काम, वर्ब, वर्ब। हाँ, वर्ब। अब वर्ब मीन्स क्या? कितने तरह के रहते हैं? फेल या तो ब्रैकेट में करो, फेल या तो माजी रहेगा या मुजारे रहेगा। लिखिए, फेल या तो माजी यानी पास्ट टेंस, फेल या तो क्या होगा? माजी यानी पास्ट टेंस होगा, या फिर मुजारे, मुजारे यानी प्रेजेंट फ्यूचर, या फिर फ्यूचर। होगा माजी मतलब दोनों आता है क्या? माजी मतलब प्रेजेंट और फ्यूचर।
صرف پاسٹ ٹینس، صرف ماضی پاسٹ، صحیح ماضی مطلب پاسٹ، ماضی مطلب پاسٹ اب اس میں ظاہر ہے پریزنٹ فیوچر تو ہوگا. مضارع کا مطلب کیا؟ پریزنٹ اینڈ فیوچر دونوں اس میں آ گئے. تو فعل سے جو بھی شروع ہوگا، فعل سے جو بھی جملہ شروع ہوگا، فعل مینس کیا؟ تو آپ نے ماضی سے یا مضارع سے اگر جملہ شروع ہوتا ہے تو وہ یا تو ماضی ہوگا یا پھر مضارع ہوگا، present یا future ہوگا. پریزنٹ یا فیوچر ہوگا. اب فعل کے بعد کیا ہوگا؟ فعل آیا، جیسے آپ نے مبتدا خبر میں پڑھا کہ ال والا دوسرے پر ال نہیں ہوگا، مضاف میں پڑھا اس کو پیش ہوگا، دوسرے کے نیچے زیر ہوگا. موصوف صفت میں پڑھا کہ جیسا ادھر ہوگا ویسا ادھر بھی ہوگا. تو فعل کے بعد کیا؟ دیکھیے فعل کے بعد ہوگا اس کا سبجیکٹ. فعل کے بعد کیا ہوگا؟ اس کا سبجیکٹ. سبجیکٹ کو عربک میں بولتے فاعل. فعل کے بعد کیا ہوگا؟ فاعل. فاعل کام کرنے والا. یعنی سبجیکٹ. سبجیکٹ فاعل مطلب کام کرنے والا، یعنی سبجیکٹ فعل کام. تو نمبر 2 پہ کیا ہوگا؟ کام کرنے والا. اب اس کو کیا آئے گا؟ پیش. لکھیے فاعل یعنی سبجیکٹ کو پیش ہوگا. فاعل یعنی سبجیکٹ کو پیش ہوگا. لکھیے فاعل یعنی سبجیکٹ کو کیا ہوگا؟ پیش. کہ آخری حروف پہ. اب پیش کو آپ ایسا بھی کر سکتے، ایک پیش یا 2 پیش ہوگا. ایک پیش یا 2 پیش ہوگا. لکھ لیا. نمبر 3 فعل کام ہو گیا، کام کرنے والا ہو گیا. اب جو کام کیا گیا وہ بھی ہوگا، اس کو بولیں گے مفعول. کیا بولیں گے؟ مفعول. مفعول یعنی آبجیکٹ. آبجیکٹ مفعول. اس کو مفعول کو ایک زبر یا پھر 2 زبر ہوگا. اتنا یاد رکھنا، اس کو اپنی جگہ پر پڑھائیں گے. یہ فعل کی بات شروع ہوئی ہے اس لیے یہاں پر رکھا، باقی چیزیں اپنے آپ جگہ پر سمجھیں گے. ابھی اتنا ہی لکھ لیا یہ سب نے. تو اب بتائیے مجھے فعل کے بعد کیا ہوگا؟ فاعل. فاعل کے بعد کیا ہوگا؟ فعل کسے بولتے ہیں؟ Past یا future یا present. کام کو. اب وہ یا تو پاسٹ والا ہوگا یا فیوچر ہوگا. اور اس کام کرنے والے کو کیا بولتے ہیں؟ سبجیکٹ فاعل. اس کو کیا ہوگا؟ تنوین ہو یا پیش ہو. ایک پیش یا 2 پیش ہوگا. اور مفعول کو کیا بولتے ہیں؟ ایک زبر ہو یا 2 زبر. اب اس کو ایک زبر یا 2 زبر. ٹھیک ہے. اب فعل کیا ترجمہ کر رہے ہیں آپ؟ مضارع. کیا کام کیا، وہ ایک آدمی کام کیا. فعل اس نے کیا. اس نے کیا. فعل اس نے کیا. دونوں نے کیا. فعل اس نے کیا. فعل ان 2 نے کیا. فعلوا سب نے کیا. فعلت ان 2 نے کیا. فعلتا دونوں نے کیا. فعلنا سب عورتوں نے کیا. ان سب عورتوں نے کیا. اب دیکھیے یہاں پہ ہم ترجمہ کر رہے اس نے کیا، تو کرنے والا کون ہو گیا؟ غائب. غائب ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جیسے میں نے لکھا ہے فاعل کو پیش آئے گا، تو اس نے کیا تو کوئی ہے ہی نہیں، وہ تو غائب ہے. جی. تو فعلوا ہونا پڑے گا. نہیں، اگر وہ ظاہر سامنے ہوگا تو پیش دو گے. اگر وہ چھپا ہوا ہے، غائب ہے، سمجھ رہے، سامنے موجود نہیں ہے، تب تو آپ پیش کس کو دو گے؟
فائل کو پیش آئے گا نا. میں نے لکھا ہے فائل کو پیش آئے گا. اگر وہ فائل چھپا ہوا ہے سامنے ہے ہی نہیں تو پیش نہیں آئے گا. اگر وہ وہاں پر لکھا ہوا ہے فعل کے بعد میں، فعل کے بعد میں وہاں پہ آ رہا ہے تو پیش دو گے نا. جیسے یہاں پہ ہے فائل میں نے لکھا نہیں لکھا تو آپ کس کو دو گے پیش؟ بات سمجھ آ رہی؟ اگر میں نے لکھ دیا سمجھو فعلا، اس نے کیا، ٹھیک ہے، کس نے کیا؟ لاؤ اس کو ظاہر کرو، ادھر لکھو. تو میں نے لکھ دیا فعلا زید. اب میں سامنے لایا تب اس کو پیش آیا. میں سامنے لایا تب دیا. زید نے کیا، کیا ترجمہ دے گا؟ فعلا زید، زید نے کیا. فعلا زید، زید نے کیا. اب زید ہٹا دو، فعلا اس نے کیا. بات سمجھ میں آ رہی؟ زید نے کیا، کیا کیا؟ کیا کیا بولو؟ ابھی آئے گا اس کا پڑھائی کھیلا. پڑھائی کیا. زید نے پڑھائی کو کیا، اس کے لیے دوسرا ورڈ پڑھائی کا نہیں، کچھ اس کے ساتھ ہے. زید نے کام کیا. زید نے کار چلایا. تو چلانے کے لیے ادھر ورڈ آنا چاہیے. سمجھو میں لکھتا ہوں یہاں پر قتل. کیا لکھتا ہوں؟ قتل. زید نے قتل کیا، کس کو؟ تو لکھ دیتے ہم ناصر. سمجھو کس کو قتل کیا؟ ناصر کو. اب ناصر پہ کیا ہے دیکھو، زبر آیا نا. میں نے بولا تھا نا مفعول کو، آبجیکٹ کو ایک زبر یا دو زبر آئے گا. یہاں بولا قتل زید ناصرا، زید نے قتل کیا ناصر کو. تو اب آپ قتل کرنے والا اس میں سے کون ہے؟ زید. کیسے یعنی سبجیکٹ کام کرنے والا اس میں کون ہے؟ زید. کیسے پہچانا؟ دو پیش. وہ پہچان بتاؤ. اچھا ناصر کو قتل کیا، آپ کیسے پہچانے ناصر کو قتل کیا؟ دو زبر. مفعول دو زبر. ورنہ اگر یہ اس کو نہیں پہچانو گے نا تو آپ اس کو قاتل بنا دو گے، اس کو مقتول بنا دو گے، الٹا کر دو گے. سمجھ رہے؟ جیسے کوڈ میں ہوتا ہے. اس لیے یہاں پر پہچان بتائیے، ٹھیک ہے، اس لیے پہچان بتائیے. فائل کو پیش رہے گا وہی مانیں گے وہ بات. یہاں پہ ایک پیش بھی ہوتا ہے زیدو. ادھر ال والا کچھ آئے گا نا. فار ایگزامپل قرآن کی بہت ساری آیتیں ہیں. انزل اللہ، دیکھو انزل اللہ، انزل اللہ، انزل مطلب اتارا. کتنے اتارا؟ اللہ. کیسے سمجھا آپ اللہ نے اتارا؟ ادھر ایسے بھی ہو سکتا نا کہ میں نے اتارا، ادھر ہو سکتا ہے نا میں نے اتارا، یا یہ کہ اس نے اس آدمی نے اتارا، ایسا بھی ہو سکتا ہے. لیکن آپ کیسے پہچانے اللہ نے اتارا؟ کیا اتارا؟ کتابن. کتابن اللہ نے اتارا کس کو؟ کتاب کو. اب آپ اس سے سمجھو کہ اس میں اتارنے والا کون ہے، جس کو اتارا گیا وہ کیا؟ یہ سمجھنا ضروری نہیں. اگر یہ سبجیکٹ یہاں پہ ہے تو آپ پیش دو گے، سبجیکٹ نہیں ہے تو نہیں دو گے. فار ایگزامپل آتینا، قرآن میں ایسا لکھا ہے. ابھی جیسے تم نے پڑھا وَلَقَدْ آتَيْنَا، آتَيْنَا کیا ترجمہ؟ ہم نے دیا. دینے والا کون ہے ادھر؟ ہم. ہم. یہاں پہ کون ہے؟ ہم نہیں نہ بھی نہیں، ہم نے دیا. پہچان ہے وہ ہم کی، لیکن ہم نے دیا. اللہ بول رہے ہم نے دیا. اللہ کا نام تو نہیں نا ادھر. اللہ بول رہا ہم نے دیا. انزلنا، ہم نے دیا. کس کو دیا؟ موسیٰ کو. موسیٰ. ہم نے دیا موسیٰ کو. ہم نے دیا موسیٰ کو. کس کو دیا؟ تو دینے والا کام کس پر ہوا؟ موسیٰ کو دیا. اب اس کا فائل کدھر ہے؟ فائل کو تو پیش آتا ہے، فائل اسی کے اندر. میں نے کیا بولا؟ فائل کو پیش کب آئے گا؟ جب وہ ظاہر میں ہوگا. اور اگر فائل ظاہر میں نہیں ہے، اسی کے اندر چھپا ہوا ہے، جیسے یہاں پر چھپا ہوا ہے ہم نے دیا. باہر کی بات ہو گئی. ہاں تو ہم نے دیا موسیٰ کو.
समझ रहे? फॉर एग्जाम्पल कुरान में बहुत सारी आयतें हैं, कद अफलहल मुमिन, मैं लिखता हूँ अफलाह, अफलहल मुमिनु, क्या तर्जुमा करोगे? अफलाह मतलब कामयाब हुआ। मोमिन कामयाब मोमिन कामयाब हुआ। कामयाब हो अब आप ऐसा तर्जुमा नहीं कर सकते कि अल्लाह ने कामयाब कर दिया मोमिन को। अगर यहाँ पे मोमिन को कामयाब किया तो मोमिन मफूल होना चाहिए, तो उसको जबर आना चाहिए, जबर तो नहीं है, सब्जेक्ट वो ऑब्जेक्ट को जबर आना चाहिए ना। इसका मतलब इसको पेश है तो ये खुद कामयाब होने वाला है। मोमिन कामयाब हुआ, कामयाब होने वाला ये, ठीक है, मोमिन कामयाब हो गया वो जाहिर हो गया तो मोमिन अगर हाँ जाहिर हो गया, मोमिन सामने है। अगर समझो ऐसे ही आता कद अफलह मन ज़क्काहा वक़द ख़ाब मन दसा, वहाँ कोई मौजूद नहीं, फाइल है ही नहीं, तो उधर तर्जुमा ये करेंगे वो कामयाब हो गया, वो कामयाब हो गया, पर अफलह वो कामयाब हो गया, मन ज़क्का जिसने अपना तज़किया किया, और वो ख़ाबा वो बर्बाद हो गया जिसने तज़किया नहीं किया। तो ये जाहिर होने की बात है, यानी फाइल को पेश आएगा जब वो जाहिर होगा, मफूल को पेश आएगा जब वो जाहिर होगा। इसलिए अब यहाँ बहुत सारे ऐसे वर्ड आएंगे जिससे आप कंफ्यूज मत होना कि यहाँ पर फाइल कौन है, तो फाइल छुपा हुआ है, फ़अला उसने किया, वो जो है ना जिसकी तरफ इशारा है गायब, उसकी तरफ इशारा है। अब बोलिए फ़अला फ़अला फ़अलू, याद हो गया? बोलिए फ़अला फ़अला फ़अलू फ़अलत फ़अलता फ़अलन फ़अलना। फ़अलना। हाँ, अब बोलिए फ़अला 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 फ़अलू फ़अलत फ़अलता फ़अलू फ़अलना। अब बोलिए फ़अला फ़अला फ़अलू फ़अलत फ़अलता फ़अलना। अब बोलिए फ़अला फ़अला फ़अलू फ़अलत फ़अलता फ़अलना फ़अलता फ़अलता फ़अलता। फ़अलता फ़अलना। अब बोलिए फ़अला फ़अला फ़अल फ़अलू फ़अलता फ़अलत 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 फ़अलता फ़अलना। अब बोलिए फ़अला फ़अला फ़अलू फ़अलत फ़अलता फ़अल। औरतों के लिए तो आपने लेफ्ट साइड इशारा कर दिया, वो याद ठीक है। है अब आपने ये न्यू वर्ड्स है जिसकी प्रैक्टिस करना है। नसरा उसने मदद किया, जी बोलिए, एक लिख लो फट से, फिर उसकी प्रैक्टिस करो। जी नसरा उसने मदद किया, तो उसी 3-6 पर ही रखेंगे, आगे नहीं जाने वाले। नसरा जी बोलिए। नसरा अब आप तर्जुमा करोगे। नसरा मदद करना किया, उसने मदद किया, हाँ, उन दोनों ने मदद किया। नसरा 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 दोनों ने मदद किया। नसरा नसरू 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 उन सब ने मदद किया। नसरत नसरत उस औरत ने मदद किया। नसरता उस दोनों औरतों ने मदद किया। नसरन नसर, ये हरफ पे जज़म आना, नसरन नसर ये जो है ना रा, ये रा इधर जज़म आना चाहिए यहाँ पे। नसर ना, नसरन नसर ना, नसरना उन सब औरतों ने मदद की। आप बोलिए नसरा से फास्ट विदाउट तर्जुमा। हाँ चलो। नसरा नसरा नसरू नसरत नसरता नसर नसरना। लेफ्ट साइड नसरा नसरा नसरू नसरत नसरता नसरना। जी आप कीजिए। जी नसरा नसरा नसरू नसरत नसरा नसरता नसरना। आप कीजिए। नसरा नसरा नसर नसरू नसरता नसरत नसरत नसरता नसर नसरना। हाँ आप कीजिए। सीधा है नसरत से नसरत नसरा औरत होती है ना। नसरा नसरू नसर नसर नसरत नसरता नसरना। बहुत अच्छा, ठीक है। अब आप दूसरे नंबर पर लिखोगे एक वर्ड ज़राबा, उसने मारा। ज़रबा जी गर्दन सब मिल के कीजिए, ज़रबा ज़रबा सब मिल के। ज़रबा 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 ज़रबू ज़रबा
ضربوا ضربتا ضربنا ضربت نہیں ایسے ہو ہی نہیں ضربا ضربا ضربو ضربت ضربتا ضربن ضربنا ضرب ضربنا ضربنا ربنا یہ عرب پہ جزم لگانا. یہ جو سیکنڈ نمبر والا ورڈ ہے اس کو اس میں ملانا. ضربنا ضربنا یہ آپ بولیے. جربا جرب جربا اس نے مانا. جربا جربا جربو جربت جربتا جربنا. بہت اچھا. آپ بولیے. ضرب ضربا ضربوا ضربت ضربتا ضربنا ضربا ضربا ضربوا ضربت ضربتا ضربنا. ضربا ضربا ضربو ضربت ضربا ضربتا ضربنا. آپ بولیے. ضرب ضربا ضرب ضربتا زبرت زبرتا ضربت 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 ضربتا ضربنا. ضرب. اب یہ دیکھو اب تک جو حرف آ رہے تھے 1 2 3 زبر 1 2 3 زبر. اب یہ بیچ والے حرف کے نیچے زیر سمیع. کیا ہوگا؟ اس نے سنا. سمیع سمیع اللہ. اللہ نے سنا. اب دیکھو یہ دیکھو انٹرسٹنگ. سمیع اللہ. اللہ نے سنا. تو آپ کو کیسے سمجھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے نا اس نے سنا اللہ کی. ایسا بھی ہو سکتا ہے نا سمیع. اب اس کو کٹ کر دو تھوڑی دیر. سمیع کا ترجمہ ہم کر رہے ہیں اس نے سنا. اس نے سنا. لیکن اب یہاں پہ آپ اللہ نے سنا کیوں کر رہے ہو؟ پیش آ گیا. پیش آ گیا ہاں. سبجیکٹ بن گیا. اس کو کیا آ گیا؟ پیش آ گیا. subject جس سے آپ سمجھ رہے ہیں یہ سبجیکٹ ہے سننے والے یہ. ٹھیک ہے. سمیع اللہ اللہ نے سنا. اس کی اس نے جس کی اس کی تعریف کی. نقد کرتے ہیں. وہ بھی ہے. تو سمیع سنا. اس نے آپ ترجمہ کی سمیع کی گردان کیجیے. سمیرا کیسے کریں گے سمعا اس کو دیکھ کے سیم وہی رہے گا نا. سمعا سمعا سمعوا سمیرا سمعت الف لگاؤ. سمعت سمعتا ہاں اب واو لگاؤ. سمعنا. ہاں اب دو سمیعت. لگاؤ. سمیرا سمیعت سمعتا سمیرتا الف. ہاں سمعنا سمعنا. آپ کرو ادھر دیکھیے ادھر نہیں دیکھنا. سمیا سمیا سمیو سمیت سمیتا سمعنا. بہت اچھا. آپ کرو. سمیا سمیا سمیو سمیت سمیتا سمی سمعنا. سمعنا و آتانا. عین پہ جھٹکا آئے گا. سمعنا سنا اور ادھر آ جائے گا وہ فرسٹ پرسن. ہم نے سنا. ہم نے سنا. متکلم ہے نا فرسٹ پرسن. عین پہ جھٹکا آئے گا. ابھی ہم سیکنڈ پرسن پڑھیں گے پھر متکلم پڑھیں گے ہے نا. تو ہم نے سنا. سمعنا تو پھر ادھر لیکن ادھر بھی آ رہا ہے نا. کہاں آ رہا؟ وہ الف کے ساتھ نون نون الف زبر ہاں ہاں سمعنا سمعنا ہے وہ سمعنا. سمعنا. یہ چیز سمجھنا. اسی لیے جتنا اس کی ایک ایک چیز کو دیکھو کیسا ہے شیپ اس پر برابر فٹ کرنا ہے. وہ سانچے میں نہیں آئے گا اس کو وہاں سے اٹھا دینا ہے. وہ جیسے وہاں پہ نہ ہے نا اگر وہاں پہ الف کھینچ دیا تو دوسرے پہ چلا جاتا ہے. وہ پھر الگ چیز ہے نا. ڈائریکٹ کھینچ دیا. چلیے اب آپ لکھیں گے فتح. اس نے کھولا. فتح فتح قرآن میں ہے فتح انا فتحنا لک فتحا مبینا ہے نا. فتحنا ہم نے فتح دی ہم نے کھول دیا. اس نے کھولا. فتح. جی آپ کیجیے. فتح فتح فتحوا فتحت فتحتا فتحنا ہاں آپ کیجیے. فتح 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 فتحو کھولا نا. فتح فتح تو فتحتا فتحنا فتحنا. فتحنا فتحنا. فتحنا. ہاں آپ بولیے. فتح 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 فتحو فتحت فتحتا فتحنا. ہاں فتحنا. تو یہ جو ہے نا آپ واپس بولو. فتح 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 فتحو نہیں وہ سیم لگ رہا ہے یہ دونوں. فتح فتح آپ فتح. فتح ہاں اب فتح اس کو کھینچنا ہے. فتح ہاں پھر اگر آپ یہ نہیں سیکھو گے تو پھر کوئی بولے گا نا تو آپ دونوں کا میننگ ایک سمجھ لو.
समझो मैंने बोला फतह फतह, आप क्या समझे दोनों एक है या अलग अलग है? आप बोलोगे फतह फतह, तब आप समझे ये तस्निया तस्निया। ठीक है, बोलिए। फतह फतहा फतहु, फतहत फतहता फतहन फतहना। यहाँ तक जाती है। जज़म की यहाँ पर अटक नजरा जरा का समिया फतह। एक और लिखोगे करूमा, करूमा, पेश आ गया। करूमा जी। आप करेंगे करूमा। करुमा का मतलब क्या है? उसने इकराम किया, इकराम। इकराम करना, उसने इज्जत किया। इकराम करना, Respect. इज्जत करना। रिस्पेक्ट किया। किराम, करूमा। करुमा, हम्म। करुमा, करमू, करू, करुमू, करू, करुमा, नहीं, वो नहीं, दो हो गया। करूमू, करूमू। ये देखो, ये रा का चयन नहीं होना चाहिए। हाँ, करूमू। करूमू, हाँ, करमत, करूमत, करुमत, हाँ, करुमता, करुमना, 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 ना नहीं, ना। करुमना, करुमना। आप बोलिए। हाँ, करुमा, हाँ, करुमा, या खींचो, करूमा। करुमा, फिर करमू, करूमू, करू, करू, करूमू। फिर करू, करुमत, करूमत। करुमता, तागो खींचो। करुमता, करू, इसका जज़म दो। करुमना, करुमना, करू ना, करू, ना, ना, नून जबर ना। वो फीमेल के लिए उन सब औरतों ने किया, उन सब औरतों ने इकराम किया। नसरा ज़राबा समिया फतह करूमा। एक और लिख लो हसीबा, उसने हिसाब किया, उसने हिसाब किया या गुमान किया या अंदाजा किया। यहाँ भी जेर आ गया। हसीबा, अब जेर आ गया। आप बोलिए, आप बोलिए हसीबा। हसीब, हसीबा, हसीबू, हसीबत, हसी हसीबत, नहीं, हसीबत, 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 हसीबता, हसीबत, हसीब ना, हसीबतन, नहीं, अटक जाता कि यार ये। हसीब ना, हसीब ना। आप बोलिए। हसीबा, हसीबा, हसीबू, हसीबत, हसीबता, हसीबना। मैं वापस से बोलो। हसीबा, हसीबा, हसीबू, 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 वाव, हाँ, हसीबा, हसीबा, हसीबू, हसीबत, हसीबता, हसीबना। हसीबता। हसीबता, हसीबना। आप दीजिए। हसीबा, हसीबा, हसीबू, हसीबत, हसीबता, हसीबना। आप दीजिए। हसीबा, ये हसीबा, खस्ता है थोड़ा। हसीबू, मेरे को ये जज़म में आता है। हसीबता, हसीबत, हसीबता, हसीबना। आप दीजिए। हसीब, हसीबा, हसीबू, हसीब के माना क्या है? हसीबू, हिसाब हिसाब करना, मान करना। करना। हसीबत। हसीबत, हसीबत, बता। हसीबता, हसीब, हसीब। ये अच्छे से याद करो। अब ये दरवाजे, ये आपको मैंने 6 दरवाजे दिखाए। इसको बोलते हैं 3 हरफी गेट। क्या बोलते हैं? 3 हरफी के। 3 हरफ का जो भी फेल रहेगा, वर्ब 3 हरफ का जो भी फेल रहेगा और आपको उसको माजी बनाना है, माजी यानी पास्ट टेंस में ले जाना है, तो इन गेट से गुजारना पड़ेगा। ये गेट है। इसका नाम ही है अरबी में, मैं गेट अपनी तरफ से नहीं बोलता, अरबी में नाम है। इसको बोलते हैं इससे दाखिल होना। 6 अबुआ। ये यही है छह, सिर्फ यही छह ना, हाँ, और नहीं है। यही सफर कर। यही नहीं, यही यही पर्टिकुलर ही। यही बस, ये 6 गेट है। अब जो भी वर्ड लाओगे आपको देखना। समझो मैं एक वर्ड बोल रहा हूँ, नहीं, ये तो वर्ड हो गए, गेट ये है ना, ये गेट है, ये गेट है। टेम्पलेट गेट के अंदर बहुत लोग हैं। इसके अंदर बहुत होंगे, फिर सजादा भी ठीक है? आएगा। अब सुनिए, मैं एक वर्ड बोलता हूँ। खराजा, खराजा, निकला। वो निकला। ठीक है, इसमें से कौन से गेट में फिट होगा?
पहले वाले फाला ज़रबा जरा बंद हो जा रहा फाला इसमें भी ज़रबा हो जाएगा। फतहा इसमें भी गैर हो जाएगा फतहा और इसमें भी गैर हाँ जी तीनों में हो रहा है जी फाला लेकिन भी अब ये किसी एक में ही ये ये- एक का हुआ है ये किसी एक का हुआ तीनों का नहीं हुआ वो कब पता चलेगा जब आप मुजारे पढ़ लो ये देखेंगे ये तो माजी के लिए हुआ खराजा अब इसका मुजारे क्या आएगा ये खुरूजू तब आप समझोगे कि ये नसर ये कौन से बाब से आया है उस सांचे से हो क्या साजदा किस बाब से है आपको अभी लग रहा है तीनों में से जी जी लेकिन जब इसका मुजारे बोलेंगे ना तब आप बोलेंगे वो नसरा से अच्छा आपको बोलोगे कतला तो आप बोलोगे तीनों से है लेकिन वो जब मुजारे बोलूंगा उसका यानी जो प्रेजेंट फ्यूचर बोलूंगा तब आप बोलोगे नसरा से अब मैंने बोला यूँ समझिए समिया ये जो है बहुत सारे कोई आप एक्शन का वर्ड बोलिए खाना पीना सोना क्या सोना खाना पीना सोना खाना वाकिफ हाँ अकला हाँ अकला खाना उसने खाया अकला हाँ वो भी इसी से अकला या इसी से देखना मसीरा मसीरा हाँ सही बोल मसीरा बसूरा इससे आया अच्छा बसूरा वो इससे आया बसूरा या बसूरु इससे आया बसू ठीक है तो ऐसे आपको ये गेट है ये जितना पक्का होगा उतना ही आगे का मरहला पार होगा वरना गेट में ही अटक जाए फसला का उन्होंने पानी क्या बताया उसने खोला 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 ठीक खोला है अब देखिए हमने कहाँ तक पढ़ा है सरसरी एक नज़र दौड़ाइए जी हमने फिर आज जो पढ़ा है वो 3 कंपाउंड पढ़े मुब्तदा खबर का मुजाफिले का और मौसूफ सिफत मुब्तदा खबर 5 तरीके से आता है पहचानने के 5 तरीके बताए मुजाफिले के 2 तरीके बताए एक नाउन टू नाउन एक नाउन टू अटैच प्रोनाउन 2 तरीके बताए नाउन टू नाउन और नाउन टू अटैच प्रोनाउन और मौसूफ सिफत का एक ही तरीका ठीक है पहचानने का तरीका उनमें बराबरी है ये पढ़ा और उसके बाद पहले माजी हमने शुरू किया उसमें भी 3rd पर्सन पढ़ा है अभी 2nd पर्सन बाकी है 1st पर्सन बाकी वो याद करेंगे एकदम फास्ट जब ही आगे जाएंगे उससे पहले हम आगे नहीं जाएंगे साइड बाय साइड दूसरी चीज़ पढ़ाता रहूँगा लेकिन वो आगे नहीं जाएंगे ये ऐसी चीज़ है एक बार आपका कच्चा रह गया वो जिंदगी भर नहीं होगा ये ऐसी चीज़ है बड़ी मुश्किल है इसकी इसीलिए इधर देखो अभी ये क्लियर करके आइए कल पूरा क्लच दबाइए ताकि गियर ना फंसे उसको जितना रत्ता मारेंगे सही से क्या है चलिए अस्सलाम वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू